बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त बहुत ही बड़ी ख़बर तो आप तक पहुँच ही चुकी है। वो दो बातें जिनके ऊपर सबकी नज़रें लगी हुई थी और वो एक इंतज़ार जो है वो ख़त्म हुआ और ज़हीर और शब्बीर इन दोनों को जेल भी भेज दिया गया। इनकी ज़मानतें जो हैं वो मनसूख भी हो गई और दूसरी बड़ी डेवलपमेंट जो है वो MLO के हवाले से जिसको कि एक्सेप्ट कर लिया गया। कल रात को एक महफ़िल लगी थी और उस महफ़िल में ये कहा गया था कि झूठे यूट्यूबर्स के मुँह पर जन्नाटेदार थप्पड़ और एक बड़ी कामयाबी, एक बड़ी खुशखबरी। तो अब मैं कहती हूँ कि वो जो यूट्यूबर्स है वो जन्नाटेदार जो थप्पड़ है वो अपने मुंह पर खुद ही लगा ले और बड़े ज़ोर से लगाएं, बड़े ज़ोर से लगाएं। वो इसलिए कि उनको ये थप्पड़ याद रहे और ये शर्मिंदगी का थप्पड़ होना चाहिए। बार बार ये एक जुमला लिखना, जन्नाटेदार थप्पड़, बड़ा ही बुरा लगता है। एक बड़ी जाहिलाना सी गुफ्तगू है, एक जाहिलाना सा थंबनेल है जो कि लगा दिया जाता है। सिर्फ मेरी एक बात सुनिएगा, ये एक बच्ची का केस था जिसके वालिदैन अपनी बच्ची के लिए परेशान थे। वो समझते हैं कि सिर्फ ये एक बच्ची का नहीं, पूरे पाकिस्तानी कौम की बच्चियों का एक ऐसा केस जिसको वो लेकर उठे चले। और मैं कहती हूँ कि उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया। उन्होंने बताया कि अपनी बेटी के लिए खड़े कैसे होना होता है। अपने ऊपर होने वाली जुल्म ज़्यादती, अपने ऊपर होने वाली जो एक फ़जूल किस्म की रिपोर्टिंग थी, गंदे रिमार्क्स, बात बच्ची की हो रही है, बात इस अगवा की हो रही है, बात मुआशरे में फैली हुई इस गंदगी की हो रही है और आप जो है मेहदी अली काज़मी को गंदा कह रहे हैं, उनकी वाइफ को बुरा कह रहे हैं, उनके घर के बारे में गंदी गंदी चीज़ें निकाले। भाई, हर बंदे की फैमिली के साथ कुछ चीज़ें जुड़ी होती हैं। मैं कहती नहीं हूँ कि वो चीज़ें सच है, वो चीज़ें यकीनन झूठ है, लेकिन हर बंदे की फैमिली के साथ चीज़ें जुड़ी होती हैं। अगर आज कोई आपकी फैमिली का कच्चा छट्टा निकाल के बताना शुरू कर दे, कितनी तकलीफ़ होती है। आप बात रिपोर्टिंग पे करें ना, आप बिलो द बेल्ट जाके खेलते हैं। आप लोगों को रिपोर्टिंग का पता ही नहीं है, आप लोगों को सिर्फ गंद फैलाना आता है। आप इस गंद को समेटिए, आइए और आके माफ़ी मांगिए और कहिए कि हम गलत थे। अब देखिए कल क्या होता है, कल जो हुआ और आज जो हुआ। और आज मैं आपको एक और चीज़ बताऊँगी। ज़हीर तकरीबन रो पड़ा, ज़हीर की आंखों में आंसू थे। वो जो ज़हीर अपना मुंह दूसरी तरफ करके मुंह छुपाता था ना, आज जब रिपोर्टर से सवाल कर रहे थे तो वो कोशिश कर रहा था कि अब तो सब कुछ हो ही गया, अब मैं इनकी आंखों में आंखें डाल के देख ही लूँ। और वो नहीं कह रहा था ठहरो मैं बताता हूँ, यूँ करके ठहरो मैं बताता हूँ। ठीक है, तो अब बताओ, अब समझ आ रही है शब्बीर? वो शब्बीर जो शेव करके नहा धो के ये उसके बाद गाड़ी में बैठे और हैरत की बात कि इनको हथकड़ियाँ भी नहीं लगाई, हथकड़ियों के बगैर लेके गए। ये भी मैं वैसे पूछूंगी कि प्रोटोकॉल अभी भी बदस्तूर बरकरार है और ऐसा लग रहा है कि ये प्रोटोकॉल जो है ना, ये अदालत के अंदर भी होगा। ये प्रोटोकॉल जो है माज़रत के साथ जेल के अंदर भी होगा और जेल के अंदर भी ये मज़े करते रहेंगे। ठीक है ना जी। माज़रत के साथ बीच में कॉल आ गई और मुझे इसे डिस्कनेक्ट करना पड़ा, लेकिन एक मैं आपको बात बताती चलूँ, बल्कि कॉल भी बड़ी इंपॉर्टेंट थी। कॉल में बहुत ही ख़ास खबर दी गई है, वो भी मैं आपके साथ ज़रा शेयर कर लूँ। और वो ख़ास खबर जो है ना, वो इस वक्त ज़हीरे और शब्बीरे के घर से है, लेकिन वो ज़रा आगे चल के आपको बताती हूँ क्योंकि उसके बारे में कुछ फ़र्दर इन्फॉर्मेशन मेरे पास आ रही है। मैंने इसीलिए कॉल बीच में अटेंड की क्योंकि कॉल बड़ी इंपॉर्टेंट थी। जिस शख्स को मैंने इस काम पर लगाया हुआ है उस शख्स ने अभी कुछ और चीज़ें भी मुझे बतानी है। हो सकता है इसी वीडियो के दौरान वो मालूमात मुझ तक पहुँचे तो मैं आप तक पहुँचाऊँ। अच्छा, अब क्या हुआ जनाब, कल रात को ये लोग बैठ गए और कल जो फैसला आया था, कल क्या हुआ था बेसिकली, कल दो चीज़ें हुई थी। एक तो वो शिक निकाल दी गई जिसमें जना की रिफात थी, और दूसरी जो उसके अंदर से चीज़ हुई वो ये थी कि ज़मानत जो है उसका फ़ैसला जो है वो कल होगा। जनाब, इन लोगों ने रात को शादियाने, तालियाँ और वो जो बेवकूफ़ियाँ, कलाबाजियाँ और सब कुछ जो होती हैं वो शुरू हो गई। इन्होंने कहा जी आज तो ये दफ़ा जो निकल गई है ना, इसके अंदर से बस काम हो गया। देखिए, और फिर खुद ही उनके जो एक थोड़े से मैं कहूँगी वो रिपोर्टर जो बातों को समझते हैं, उन्होंने क्या कहा कि उन्होंने कहा कि देखिए इस चालान के अंदर जो भी चीज़ें आगे इनको प्रूव करना है। ये चालान जो है ये कोई ऐसी चीज़ नहीं होती कि कोई फैसला आ गया। तो बिल्कुल ठीक आपने कहा, लेकिन चालान की हद तक अगर इस चीज़ को निकाला भी गया था वो इसलिए निकाला गया था कि अभी तक कोई ऐसा प्रूफ सामने नहीं है या कोई MLO नहीं हुआ ये MLO होना था। इसकी बुनियाद पर फिर ये दफ़ा भी ऐड की जानी थी। तो ये एक मार्जिन दिया गया कि ज़रा ठहरिए, ज़रा रुकिए, अभी ये काम होना बाकी है। अच्छा, अब क्या होता है जनाब, कल जब ये चीज़ हुई इन लोगों ने कहा देखिए जी ये जो दफ़ा निकली है ये हमारी फ़तह है। अब आज आपने देख लिया क्या हुआ, उनकी ज़मानत भी मनसूख हुई, उन्हें जेल भी भेजा गया। ये अलग बात है कि प्रोटोकॉल में भेजा गया। तीसरी बात जो ख़ास हुई है वो ये हुई है जनाब कि ज़हीर और शब्बीर के हवाले से जो एक बड़ी एक तैयारियां की जा रही थी कि जनाब ये चीज़ तो निकल गई, चले यहाँ से सेफ़ हो गए, सेफ़ नहीं हुए, MLO होगा। और MLO कह देना कि MLO करे, इसका मतलब आप समझते हैं? इसका मतलब ये है कि वो जो ताबूत में आखिरी कील है ना वो ठोका जाएगा। तो फिर अब आप इस चीज़ का इंतज़ार करें कि इसका जो फैसला आएगा। अच्छा, मैं आपको एक और बात बताती हूँ। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि ये जो अब चीज़ हो रही है ये उस अंदाज़ में आगे बढ़ी है जिस तरह से अदालतों में अब फैसले होने हैं।
ٹھیک ہے. جو چیزیں آپ لوگوں کو بتا کر گمراہ کر رہے ہیں وہ چیزیں اب کلیئر ہوتی جا رہی ہیں, لوگوں کو پتہ لگتا جا رہا ہے. مہدی علی کاظمی بھی بڑے عرصے کے بعد میڈیا کے سامنے آئے, حق کی سچ کی جیت ہوئی, اپنی بیٹیوں کے ساتھ کس طرح کھڑے ہونا چاہیے, یہ سب کچھ انہوں نے بتایا. یہ ساری ڈیٹیلز آگے چل کے آپ کو پتہ لگی جائیں گی. میرے خیال سے میں کال اٹینڈ کر ہی لوں کیونکہ اب کال آئی گئی ہے. چلے جی, مزے کی خبر بھی آ گئی ہے, وہ بھی آپ کو اسی ولاگ کے اندر میں دے دوں گی. اچھا اب ذرا بات اس کو ہم ختم کر لیتے ہیں, اور بات صرف اتنی سی ہے جناب کہ ایک انہوں نے بڑی کوشش کی تھی, بڑی چلاکی کی تھی کہ ہائی کورٹ میں جب نکاح خواں اور جو دوسرا وہ جو تھا گواہ تھا, ان دونوں کی بیل کے لیے انہوں نے درخواست دے دی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ جلدی سے کام نمٹ جائے گا. جب ان کو اگر بیل مل جائے گی تو اس کی بنیاد پر ظہیرہ اور شبیرہ جو ہیں یہ دونوں جو ہے اپلائی کریں گے, اور یہ کہیں گے کہ جی ہمیں بھی ملنی چاہیے کیونکہ وہ بھی نامزد ملزم ہے, ہم بھی نامزد ملزم ہیں. لیکن اللہ کی طرف سے کرنا ایسا ہوا, وہ کل کا معاملہ جو ہے وہ آگے چلا گیا, اور اس کے بعد یہ جو معاملہ ہے اب اس کا جو فیصلہ آیا ہے, تو اب وہ جو نکاح خواں اور ملزم ہیں ان کی بھی بیل, آپ یقین مانیے جو میری ایک نالج ہے, جتنا ان چیزوں کو تھوڑا بہت ہم سمجھتے ہیں, ان کی بیل بھی جو ہے وہ بھی منسوخ ہوگی, کیونکہ وہ تمام کے تمام جو ہیں وہ سہولت کار ہیں. سہولت کاروں کے لیے بھی بڑی سخت دفعات جو ہیں وہ لگی ہوئی ہیں, تو ان سب کو اب جواب دینا ہوگا. یہاں پہ سب سے بڑا جو ٹرننگ پوائنٹ تھا بچی کا میڈیکل ہونا, وہ جو میڈیکل بورڈ بنایا گیا تھا اس نے ان تمام چیزوں کی حیت چینج کر دی, اور بچی کے میڈیکل میں اس کا 15 سال کا ہونا, جبکہ عمر اس کی 14 سال ہے, لیکن چلے میڈیکل بورڈ بھی 15 سال مانتا ہے, تو اس چیز نے اس چیز کو اور تقویت دی. اور اب یہ کیس جو ہے میں آپ کو بتا رہی ہوں بڑی تیزی سے آگے بڑھے گا. اس سے پہلے جب لوگ مجھ سے پوچھتے تھے تو میں کہتی تھی ابھی بڑا ٹائم ہے, ابھی ٹھہرے, لیکن اب میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ یہ کیس جو ہے بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھے گا, اور اس میں فیصلے اب آنا شروع ہو جائیں گے. جیسے ہی بچی کا میڈیکل ہو جائے گا اس کے فوراً بعد آپ دیکھیے گا کہ چیزیں بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھیں گی. اس وقت جج صاحبان, پورا معاشرہ, ہماری قوم جو ہے وہ بڑی سینسٹیو ہوئی ہوئی ہے اس کیس کے اوپر. ٹھیک ہے جی, تو یہ تمام چیزیں میں نے آپ کو بتا دی. اب میں ذرا آ جاتی ہوں اس خبر کی طرف جو کہ ظہیرے اور شبیرے اور ان کی فیملی کی کچھ خبریں آ رہی ہیں اس وقت, کیونکہ ان کو یہاں تک ان کے کچھ چاہنے والوں نے مشورہ دیا تھا کہ تم لوگ کہیں روپوش ہو جاؤ, لیکن ظاہر سی بات ہے پولیس بھی ان کے اوپر کڑی نظر رکھے ہوئی تھی. بے شک یہ پولیس کسٹڈی میں نہیں تھے, پولیس کی حفاظت میں تھے, کسٹڈی میں اس طرح سے نہیں تھے, لیکن اس کے باوجود ان کو یہ مشورے دیے گئے تھے کہ تم لوگ غائب ہو جاؤ, کیونکہ ان کو نظر آ رہا تھا کہ انہوں نے پھنس جانا ہے. ڈائلیوٹ سچویشن کو کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. مختلف یوٹیوب چینلز پر بیٹھ کر وہ اس طرح کے لوگ پوائنٹ آف ویوز دے رہے تھے, جی کچھ نہیں ہونا, کچھ نہیں ہونا, صبر صبر صبر. اور اب انہوں نے دیکھا کہ کس طرح سے یہ لوگ جیل روانہ ہوئے, ان کے چہرے اترے ہوئے تھے, لیکن نہا دھو کے کپڑے بدل کے بغیر ہتھکڑیوں کے جو یہ گئے ہیں, یہ بڑا سوال ہے. اور میں اب آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ہم نے اس کام پہ لوگ لگا دیے ہیں. اب جیل کے اندر یہ جس طرح سے رہیں گے نا, میں آپ کو جیل کے اندر سے بھی بتاؤں گی. میں نے آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ٹائم جس وقت جو ایک کیس تھا اسلام آباد سے جو رپورٹ ہوا تھا, جس بچی کا سر دھڑ سے الگ کر دیا گیا تھا, میں نے اس کیس میں بھی آپ کو جو ظاہر جعفر تھا اس کے بارے میں پوری ڈیٹیلز دی تھی کہ جیل کے اندر کس حال میں وہ رہ رہا ہے. تو ہماری پوری نظریں اس کے اوپر ہے, اور ہم دیکھیں گے. یہ تو پروٹوکول آپ نے دے دیا کہ ہتھکڑیاں نہیں لگائیں, لیکن اب اس کے بعد والا جو کام ہے اس کے اوپر ہماری پوری نظر ہوگی. ظہیر اور شبیر کے گھر کے اندر اب دو جو ہے پارٹیاں بن گئی ہیں. ایک پارٹی اس کی ماں اور ایک پارٹی ہے قدیر اور اس کی بیوی, شبیر کی بیوی. شبیر کی بیوی جو ہے وہ اس وقت, میں آپ کو بڑے ہی بات جو بتا رہی ہوں اس پہ اعتبار کر لیجیے گا. شبیر کی بیوی جو ہے اس وقت وہ بہت غم و غصے کا شکار ہے, جبکہ میں آپ کو بتاؤں سب سے بڑا کلپریٹ ہی شبیر ہے. شبیر کی بیوی بھی ابھی تک اس کو نہیں سمجھی, یا وہ اس کے کاموں میں شامل ہے یا وہ اس کو سمجھی نہیں. اس وقت جو رائے ان کے گھر کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ جناب ظہیر نے تو جو غلط کیا ہم برے پھنس گئے, ہم تباہ ہو گئے, ہم برباد ہو گئے. ماں جو ہے اس کی اس وقت جو ساری ہمدردیاں ہیں اس وقت اپنے بیٹے جو ہے ظہیر کے ساتھ ہیں, اور شبیر کی بیوی سے بڑی سخت نالاں ہے. اور قدیر جو ہے, قدیر کے جو ان لاز ہیں وہ بھی اس وقت اس کے ساتھ خلاف ہوئے ہیں, اور وہ اب کچھ ثبوت جو ہیں وہ لے کر سامنے آئیں گے, کیونکہ انہوں نے کچھ باتیں شبیر کے حوالے سے بتائی تھیں. اس کیس میں جس طرح کی سہولت کاری وہ کرتا رہا, اور وہ جو سی ڈی آر ڈیٹا ریکارڈ ہے جو کہ وہ اس دن وہاں پہ موجود تھا کراچی میں. دیکھیں یہ بار بار کہتے ہیں کہ جی شبیر لے کر نہیں گیا, ظہیر لے کر نہیں گیا, کیونکہ وہ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں ہم اس دن وہاں موجود تھے, ہم لے کر نہیں گئے. پہلے انہوں نے جھوٹ ہی بولا تھا کہ ہم تو اس دن تھے ہی نہیں, ہم تو اس سے پہلے آ گئے تھے. بچی جو ہے ٹیکسی پر آئی. سوچنے کی بات ہے, عقل کا تقاضا ہے کہ جس دن بچی جو ہے وہاں سے غائب ہوئی ہے اس دن یہ لوگ وہاں پہ موجود تھے. سی ڈی آر ڈیٹا جو ہے یہ سارے ثبوت دے رہا ہے. یہ سب ثبوت ان کے گلے پڑنے والے ہیں, اور ابھی کچھ یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید کچھ ثبوت جو ہیں شبیر کی بیوی بھی سامنے رکھے گی اپنے شوہر کو بچانے کے لیے. بہت بڑی خبر میں آپ کو دے رہی ہوں, اور پھر آپ دیکھیے گا
देखिएगा कि किस तरह से इस फैमिली जो ये टूट फूट का शिकार होगी, इनके जो गली मोहल्ले के अंदर इनका सारा गंद धुलेगा, वो सब देखेंगे, हम भी देखेंगे, आप भी देखेंगे। अब देख लीजिए दूसरी तरफ से जो यूट्यूबर्स हैं उन्होंने ना कोई वीडियो बनाई है, खामोशी है। वरना जिस दिन कोई हेयरिंग होती है ना, सुबह सुबह शुरू हो जाते हैं, 1 वीडियो 2 वीडियो 3 वीडियो। अभी वो जो एडी और वो जो एक और शख्स है जो भी है, इतनी उनकी बेइज्जती हुई है, लाइव चैनल पर जाके बैठ तो जाते हैं, इतना कुछ लोगों ने उनको बुरा भला कहा है उनकी गंदी गंदी बातों पे, उनके गंदे इल्ज़ामात पे कि वो मुंह उठा के किसी को देख नहीं पा रहे थे। तो खुदा के लिए इस तरह की हरकतों से बाज आएँ और सबको मैं कहूँगी, सब यूट्यूबर्स को ज़ातियात पर ना जाएँ, किसी की ज़ाती ज़िंदगी में ना जाएँ, जो केस है उसको रिपोर्ट करें, ख़बर पर बात करें। मुझे महरीन सप्तान को इजाज़त दीजिएगा, अपनी दुआ मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।